अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। मैं हूं फैसल अब्बासी। इंसानी आंख हर रोज़ हज़ारों मंज़र देखती है और इंसानी आंख हर रोज़ हज़ारों मंज़र भूल भी जाती है। इंसान की जिबिल्लत में है कि वो इस दुनिया में जो कुछ देखता है उसकी अक्सरियत को वो भूल जाता है, लेकिन इंसान की फितरत में ये भी है कि उसके साथ बीतने वाले वो अंदो अलम के वाक़यात कभी नहीं भूल पाता। इंसान की आंख उस मंज़र को कैच करती है और फिर उसके नक़ूश इंसान के जहन, इंसान के दिल और यहाँ तक कि इंसान की रगों में दौड़ने लग जाते हैं। मेरी नस्ल, मेरे बाद आने वाली 2 नस्लें और मुझसे पहले के जो लोग इस दुनिया में मौजूद हैं, ख़्वाह वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हों, अब जो वो मंज़र देख रहे हैं ये मंज़र कई सदियों के बाद देखे जा रहे हैं। और अब की बार जो मंज़र देखे जा रहे हैं, इससे पहले दुनिया की तारीख़ में ऐसे मंज़र नहीं देखे गए हैं। दुनिया यकसर बदली है। इससे पहले हमने देखा कि दुनिया ग्लोबल विलेज का नाम दिया गया, टेक्नोलॉजी आई, इंसान की ज़िंदगी में आसानी हो गई, लेकिन दुनिया बदली है शिद्दत पसंदी में भी, दुनिया बदली है जारियत में भी, दुनिया बदली है दूसरों को नीचा दिखाने में भी, दुनिया बदली है कि कमज़ोर पर ताकतवर जुल्म व अलम की वो दास्तान रकम कर दे कि जिसकी मिसाल नहीं मिलती। हाल में बात करें तो सबसे बड़ी इसकी मिसाल गज़ा है। गज़ा के अंदर 52,249 लोग शहीद हो गए। बड़ी तादाद बच्चों की है और वह शहीद करने वाला कोई और नहीं, इज़राइल है, नेतन्याहू है। दुनिया में इसकी मिसाल भी नहीं मिलती कि महज आप मफरूज़े पर, महज आप अपनी सोच के मुताबिक, अपने ज़ौम के मुताबिक दूसरों पर इस बात पे हमला कर दें कि ये जोहरी हथियार बना रहे हैं। वक्त ये बताता है, वक्त गुजरने के साथ साथ ये हकीकतें अया हो रही हैं। अमरीकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट हो या इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी जो एजेंसी है उसकी सरबराह की स्टेटमेंट हो, उसके मुताबिक ये समझ आती है कि ईरान के पास जोहरी हथियार नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद वो मंज़र दुनिया को दिखाया गया कि पहले जिसकी मिसाल नहीं मिलती थी। पहले कोई किसी पे हमला करता था, उसके पास कोई जवाब होता था। ईरान के साथ जो कुछ हो रहा है, ये मंज़र भी मेरी नस्लें पहली बार देख रही हैं, लेकिन ये वो मंज़र हैं कि ये नस्लें अपनी जहन में इनको कैद करेंगी, इन सारे मनाजिर को नक्श करेंगी और आने वाली नस्लों को बताएंगी। दुनिया की तारीख़ एक नए अंदाज़ में लिखी जा रही है। इसमें इज़राइल ख़ुद को अमेरिका की शराकतदारी से बहुत तगड़ा महसूस कर रहा है, लेकिन इज़राइल अपने अकायद और नज़रियात का प्रचार करने के साथ साथ उनके हुसूल के लिए जो खून की होली खेल रहा है और जो बर्बरियत रचा रहा है, इसकी मिसाल इससे पहले नहीं मिली है। लेकिन आखिर हर उरूज को एक ज़वाल है और हर जुल्म ने एक दिन ख़त्म होना होता है। अब जो नज़र आता है, जो तारीख़ लिखी जा रही है कि इज़राइल के ज़वाल की कहानी शुरू हो चुकी है। जो डेवलपमेंट्स हैं दुनिया में उस पर बात करूंगा, लेकिन आज के वीलॉग में सबसे अहम नुक्ता ये है कि पाकिस्तान क्या अमेरिका का साथ ईरान के ख़िलाफ़ दे रहा है? ये बुनियादी सवाल है। ये सवाल हर कोई पूछ रहा है। इसका जवाब बिल्कुल क्लियर है। पाकिस्तान ईरान के ख़िलाफ़ किसी किस्म का साथ दुनिया के किसी भी मुल्क का नहीं दे रहा है। पाकिस्तान ईरान के साथ है। पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान का ऐवान, पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के इदारे कैटेगोरिकली उनकी हमदर्दियाँ, उनकी हिमायत सफारती, अखलाक़ी, सियासी, इंसानी हर लिहाज से ईरान की हुकूमत और ईरान के लोगों के साथ है। अब ये कलई भी खुल गई है। जो बरतानवी न्यूज़ एजेंसी रॉयटर्स है, उसने गुज़श्ता रोज़ जो ख़बर छापी है, सबसे ज़्यादा बात ये हो रही थी कि जो इंडिया ने प्रोपेगेंडा किया और इंडियन जो मीडिया आउटलेट्स हैं उन्होंने ये ख़बरें छाप दी कि अमेरिका ने पाकिस्तान से अड्डे मांग लिए हैं, और उसका कंटेक्स्ट वो ये बना रहे थे कि पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान के अड्डे हैं वो ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होंगे। रॉयटर्स ने इस कलई को खोला है। रॉयटर्स ने लिखा है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने सदर डोनाल्ड ट्रंप को ये बताया है कि ईरान की सरहद तकरीबन 900 किलोमीटर तक लंबी है और ईरान की सरहद के जो आर पार हैं वो तबका रहता है कि जिनका ताल्लुक़ और जिनका माजी इंतहा पसंदी से जुड़ा रहा है। ईरान में अगर रिजीम चेंज होती है, ईरान में अगर हुकूमत बदलती है, तो ये ख़ित्ता फिर शिद्दत पसंदों और दहशतगर्दों के हाथ लग जाएगा, जो एक इंसानी अलमिये का रूप भी धार सकता है। रॉयटर्स ने अपनी ख़बर में ये बताया है कि आर्मी चीफ़ की तरफ से इस सारे मामले का जो हल है वो अमन ही बताया गया है। और ये भी अब खबर है कि पाकिस्तान ने कैटेगोरिकली ये कहा है कि पाकिस्तान अमन के साथ है। पाकिस्तान किसी की जंग में किसी का शरीक नहीं हो सकता, किसी के ख़िलाफ़ नहीं जा सकता। जहां अमन की बात होगी पाकिस्तान उसमें सबसे आगे रहेगा।
آنے والے دنوں میں یہ حقیقت بھی کھلے گی اور یہ بھی پتہ چلے گا کہ ایران اسرائیل جب جنگ بندی ہوگی جس پہ کام شروع ہو چکا ہے، ایران کے وزیر خارجہ جنیوا روانہ ہو گئے ہیں، وہاں پہ جو دیگر وزراء خارجہ ہیں ان سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جنگ بندی پر غور کیا جا رہا ہے، امریکہ 2 ہفتے کے لیے پیچھے ہٹ گیا ہے، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ امریکہ 2 ہفتے کے لیے نہیں، امریکہ مکمل ہی پیچھے ہٹ گیا ہے۔ امریکہ اس جنگ میں اب اسرائیل کا ساتھ نہیں دے گا۔ UN سیکیورٹی کونسل میں سیکریٹری جنرل انطونیو گوتریس نے فوری جنگ بندی کی بات کی ہے۔ پاکستان نے ایک مرتبہ پھر سے موقف دہرایا ہے اپنے امن کا، پاکستان نے ایک مرتبہ پھر سے اسرائیل کے حملے کی مذمت کی ہے، اور یہاں پہ عالم اسلام کے لیے، بالخصوص پاکستان میں رہنے والے مسلمانوں کے لیے فخر کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے لوگوں کی آنکھ جو منظر دیکھ رہی ہے، اس منظر میں ایران کو لے کر، ایران کے حق میں جو اسلامک ورلڈ کا، یورپی یونین کا، برطانیہ کا، فرانس کا جو اب پریشر ایران کے حق میں امریکہ پر پڑا ہے اور اسرائیل پہ پڑا ہے، اس کا کریڈٹ بھی پاکستان کو جاتا ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب نے سب سے پہلے اس معاملے کو اٹھایا اور ایک مومنٹم بنا ہے، یہ کریڈٹ یقینی طور پہ پاکستان کو جاتا ہے۔ پاکستان کی دنیا معترف ہے۔ آج امریکی سیکریٹری خارجہ مارکو روبیو نے وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کو ٹیلی فون کیا ہے۔ اس ٹیلی فون میں انہوں نے پاکستان کی انسداد دہشت گردی کی کاوشوں کو سراہا ہے، مزید تعاون کا کہا ہے۔ مارکو روبیو نے پاکستان کے ساتھ جو شراکت داری ہے اس کو بڑھانے کا بھی کہا ہے۔ مارکو روبیو نے پاکستان کے ساتھ تجارت کی بات بھی کی ہے۔ اس موقع پہ وزیر اعظم پاکستان نے فیلڈ مارشل کا جو دورہ ہے اور ان کی صدر ٹرمپ کے ساتھ جو ملاقات ہے اس کو بھی خوشائند کہا ہے، اس کا بھی خیر مقدم کیا ہے۔ پاکستان پہ اب سب کی نظریں ہیں۔ پاکستان از دی ریجنل سٹیبلائزر۔ پاکستان عالم اسلام کا فخر ہے، پاکستان میں رہنے والے مسلمانوں کا فخر ہے، اور آج میں بہت رشک سے یہ بات کر رہا ہوں۔ آج نماز جمعہ کی ادائیگی کے دوران جب علامہ نے، خطیب نے، پیش امام نے یہ دعا کروائی کہ یا رب العزت ایران اور فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، تو میرا سینہ چوڑا ہو گیا، سب نے کھل کے اس پہ آمین کہا۔ جب ایران کے مسلمانوں کے لیے آج پاکستان بھر کی مساجد میں آج دعائیں ہو رہی ہیں، یگانگت، یکجہتی، اتحاد اور مسلم حرم کی پاسبانی کا سلسلہ پاکستان سے ہی شروع ہوتا ہے۔ پاکستان ہی اس کا راہبر ہے، پاکستان ہی اس کا لیڈر ہے۔ یہ سارے سلسلے اپنی جگہ ہیں۔ آج پاکستان ہی کی وجہ سے صدر ٹرمپ کو بھی ادراک ہوا ہے کہ یہ معاملہ اتنا آسان نہیں ہے۔ اس لیے صدر ٹرمپ نے کہا کہ فیلڈ مارشل جتنا ایران کے بارے میں جانتے ہیں شاید ٹرمپ اتنا نہیں جانتے ہیں۔ آج پاکستان ہی کی وجہ سے جنیوا ہو، UN سیکیورٹی کونسل ہو، امریکہ کے ایوان ہو، برطانیہ جو دہائیوں سے ساتھی رہا ہے امریکہ کا وہ پیچھے ہٹ رہا ہو، فرانس ہو، یورپی یونین ہو، روس ہو، چین ہو، یہ پاکستان ہی کی وجہ سے آج ایران کی وکالت بھی کر رہے ہیں۔ اور مجھے یقین ہے، امید ہے، اس بات پہ اعتماد ہے کہ آئندہ چند دنوں میں جنگ بندی ہو جائے گی۔ کردار سب نے ادا کرنا ہوتا ہے۔ ویلاگ کے آغاز میں یہ کہا تھا کہ ہر آنکھ جو ہے وہ دن میں ہزاروں منظر دیکھتی ہے۔ میری نسلیں جو یہ منظر دیکھ رہی ہیں اس میں بربریت ہے، اس میں خون ہے، اس میں لڑائی ہے، اس میں تشدد ہے، اس میں جنگ ہے، اس میں مار داڑ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ آج دنیا بھر کی آنکھیں اور بالخصوص دنیا بھر کے 1 ارب سے زائد مسلمانوں کی آنکھیں بھی یہ منظر دیکھ رہی ہیں کہ ایک ایسا ملک جس کا نام پاکستان ہے اس کا کردار کیا ہے اور وہ کیسے اپنے کردار کو نبھا رہا ہے۔ بس ہمیں کرنا یہ ہے کہ اس وقت سوشل میڈیا پہ جہاں میں نے یہ بہت پازیٹیو باتیں کی، وہاں پہ میں نے دیکھا کہ اپنے جو مکاتب فکر ہیں اس کو لے کر کچھ لوگ جو میں سمجھتا ہوں کہ جن سے متعلق کہ جو رائے جلدی قائم کرتے ہیں، کسی بات پہ تحقیق کم کرتے ہیں، علم کا فقدان ہے، تعلیم کا فقدان ہے، وہ بہت آگے کی بات بھی کر جاتے ہیں۔ لیکن یہ وقت ایسا نہیں ہے، ہمیں دشنام درازی نہیں کرنی ہے، ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے اور ہمیں اتحاد کا ساتھ دینا ہے۔ ایران سے تشکر پاکستان کا نعرہ بلند ہوا، واشنگٹن میں تشکر پاکستان کا نعرہ لگا، آج دنیا بھر میں تشکر پاکستان کے نعرے لگ رہے ہیں، اور ہم نے بڑھاوا دینا ہے تاکہ ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں ان کو ہم یہ بتا سکیں کہ وہ منظر جو ہماری آنکھوں نے کیچ کیے تھے، جو ہمارے ذہنوں میں نقش ہیں، جو ہمارے دلوں پہ واہ ہیں، جو ہماری رگوں میں دوڑتے ہیں، وہ منظر جہاں ایک جانب ظلم تھا، ایک جانب ظالم تھے، دوسری جانب امن کا پرچم لیے ہم بھی کھڑے تھے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔